अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अली अंसारी और आप लोग देख रहे हैं फ्रॉम पाकिस्तान। आप सभी को 6वीं रमज़ान की ट्रांसमिशन में हम बहुत खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद रियाज अंसारी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, हमें अल्लाह ताला का शुक्र कैसे अदा करना चाहिए और कितना अदा करना चाहिए? अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि। अल्लाह ताला ने कुरान मुक़द्दस में फरमाया कि अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज्यादा दूंगा, और अगर तुम मेरी नाशुक्री करोगे फिर मुझे तुमसे कोई गरज नहीं है। अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसने हमें रमज़ान मुबारक का अता फरमाया। ये वो बरकतों साथ अजमतों वाला महीना है जिसके अंदर अल्लाह की रहमतें बेशुमार बरसती हैं। बेशक इस महीने की जो अल्लाह ताला ने इसमें अपनी अजमतें और जो हमें नेमतें अता फरमाई हैं उसका शुक्र हम जितना भी अदा करें कम है। बेशक ये रोज़ा जो हम रखते हैं, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान मुबारक के हर रोज़ 10 लाख लोगों की अल्लाह पाक बख्शिश फरमाता है। अच्छा, सुभान अल्लाह। और समंदर की मछलियां रोजेदार के लिए दुआ करती हैं अफ्तार तक। हाँ जी, अफ्तार तक। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रमज़ान मुबारक की रात जब पहली शुरू होती है और आदमी जब रमज़ान मुबारक के इस महीने का आगाज होता है तो अल्लाह ताला जन्नत के तमाम दरवाजे खोल देता है और वो रमज़ान मुबारक के आखिर तक उनमें से कोई दरवाज़ा भी बंद नहीं होता। और रोज़ेदार को ये एजाज़ हासिल है कि वो जो एक दरवाज़ा जिसका नाम बाब रियान है उसमें सिर्फ रोज़ेदार ही दाखिल हो सकता है जिसने रोज़ा रखा होगा। उसको ये एजाज़ बख्शा है, एक ख़ास उसके लिए दरवाज़ा बनाएगा। तो हमें अल्लाह ताला का शुक्र तो हर वक्त अदा करते रहना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक काफिर आया। वो नौजवान यमन का रहने वाला था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो आके उसने कलमा पढ़ा और मुसलमान हो गया। उससे पहले वो बंदा यमन का रहने वाला वो नौजवान वो दरख्तों के नीचे सोता था, पत्थरों के ऊपर सोता था। उसके पास रहने के लिए कोई मकान नहीं था, उसके पास कोई दौलत नहीं थी, बड़ा गरीब था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको अपने सहाबा में शामिल करके असहाबे सुफा में शामिल कर दिया। सुभान अल्लाह। वो जो चबूतरा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के सामने जो चबूतरा था, असहाबे सुफा उस पर रहते थे और तालीम हासिल करते थे। उसने मुसलमान होने के बाद कुरान करीम की 4 सूरतें याद कर ली। जब 4 सूरतें याद करने के बाद एक दिन हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा किसी से निकाह करवा दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तेरे पास कुछ माल, कोई पैसा है? तो उसने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने कुरान पाक की 4 सूरतें याद कर ली हैं। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहने लगा, हुजूर आपका ही तो हुक्म है कि जो बंदा कुरान का इल्म हासिल कर लेता है उसे फाका नहीं रहता, लिहाजा मैंने अभी कुरान की 4 सूरतें याद कर ली हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिल्कुल ठीक है। आपने उसे बनु सलमा के कबीले में भेजा, उसके एक सहाबी के पास, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम दिया कि तुम्हारी बेटी का निकाह मैंने इसके साथ तय कर दिया है। और उसको सहाबी को जब पता चला तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आ गए। उसने कहा, हुजूर आपने जो हुक्म दिया है उसकी तामील होगी। आपने फरमाया उसकी रुखसती का बंदोबस्त करो। उसने रुखसती का बंदोबस्त किया और उस सहाबी के साथ, उस नौजवान सहाबी जो यमनी मुसलमान हुआ था, उसके साथ उसकी शादी कर दी गई। अब उसको जो कमरा एक दिया गया, उस कमरे के अंदर जब वो रात के वक्त गया तो वहां एक खूबसूरत कालीन बिछा हुआ था और वहां पे एक चिराग जल रहा था। और जब उसने कमरे में कालीन देखा और वो चिराग जलता हुआ देखा और बिस्तर खूबसूरत, बहुत अच्छा बिस्तर देखा, तो वो उसको अपना पिछला वक्त याद आ गया जब वो दरख्तों के नीचे पनाह लेता था, जब वो पत्थरों के ऊपर सोता था। उसने कालीन देखा तो, और साथ ही वो बिस्तर देखा और चिराग देखा, जब रोशनी उसके पास होती नहीं थी, जब वो जमीन पर सोता था, वो बिस्तर उसको याद आ गया। तो उस बंदे ने, वो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये देखकर, तो उसके दिल में ख्याल आया पिछला कि अल्लाह ने मेरे पर कितना करम किया है। तो वो एक कोने में चला गया और उसने 2 नफल नमाज शुरू कर दी। जब 2 नफल पढ़ लिए तो उसका दिल नहीं भरा। उसके बाद उसने फिर 2 नफल पढ़े और अल्लाह का शुक्र अदा किया।
اس نے جب 2 نفل پھر ادا کیے تو پھر اس کا دل نہیں بھرا, اس نے پھر 2 نفل ادا کیے اور یہ شکر کرتا رہا. شکر کرتے کرتے صبح کی اذان ہو گئی. اذان کے وقت اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جا کے نماز پڑھی. اس کے بعد پھر ادھر ہی رہا, صحابہ صفا کے ساتھ علم حاصل کرتا رہا. پھر اس نے ظہر کی نماز پڑھی, پھر عصر, پھر مغرب, پھر عشاء پڑھنے کے بعد جب پھر اپنے کمرے میں آیا تو اس نے آ کے جیسے ہی اس کی قالین پر نظر پڑی, جیسے ہی بستر پر نظر پڑی, جیسے ہی اس روشن چراغ پہ نظر پڑی تو اس کو پھر اپنا ماضی یاد آ گیا. پھر اس نے مصلی پہ کھڑا ہوا اور ساری رات نوافل پڑھتے پڑھتے اللہ کا شکر ادا کرتے گزار. اب تیسری رات بھی ایسے ہی ہوا. 3 راتیں جب گزر گئی, 3 راتوں کے بعد اس لڑکی کا جو والد ہے وہ آیا اور اس نے آ کے پوچھا اپنی بیٹی سے, بیٹی کیا حال ہے؟ اس نے بتایا کہ ابا جان یہ نوجوان تو میرے پاس آیا ہی نہیں, 3 راتیں گزر گئی ہیں. وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلا گیا, جا کے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری بیٹی کی شادی آپ نے اس سے کی ہے تو یہ میری بیٹی کو کے پاس آیا ہی نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بلایا, اس کو کہا کہ اے نوجوان تو اپنی بیوی کے پاس کیوں نہیں گیا؟ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے جب اپنے کمرے میں اللہ کی وہ نعمتیں دیکھی تو میں اللہ کا شکر ادا کرنے لگا اور ساری رات میں شکر ہی ادا کرتا رہا اور میرا دل شکر کر کے ابھی تک بھرا ہی نہیں, میں روزانہ شکر ادا کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تجھے کون سی صورت نے اللہ کی طرف راغب کیا جو تو یہ عمل کر رہے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا وہ بتاؤ کون سی صورت سے تم متاثر ہوئے؟ تو اس نے کہا میں نے جب پڑھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, تمہیں مال کی غفلت نے غفل کر دیا, مال کی محبت نے, اور تم قبروں تک جا پہنچے. صحابہ کرام بھی اس کی یہ بات سن کے رو رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک یہ اللہ کا قرآن دلوں کو بدل دیتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے سنا اور وہ اسی حالت میں وہ پھر 2 دن اور اس نے گزارے, پھر بھی وہ شکر ہی ادا کرتا رہا حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا کہ وہ نوجوان آج فوت ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اتنا اس نوجوان نے شکر ادا کیا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے مغفرت کی دعا کی. تو آپ نے فرمایا اس کے تجہیز و تکفین کے بعد مجھے بتانا, میں اس کا جنازہ خود پڑھاؤں گا. اللہ کے محبوب نے اس کا جنازہ پڑھایا اور اس کو مبارک دی کہ اے نوجوان تجھے مبارک ہو کہ اللہ نے جنت تجھ پر واجب کر دی اور اس نے جنت حاصل کر لی. تو شکر تو جتنا بھی اللہ کا ادا کیا جائے کم ہے, اور اس کا وعدہ ہے کہ جیسے جیسے جتنا بھی تم میرا شکر ادا کرو گے میں تمہیں اور مزید دیتا جاؤں گا. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے جسم پر اللہ کی اتنی نعمتیں ہیں, ارد گرد ہمارے اوپر, ہمارے خاندان پہ, ہمارے بچوں پہ, ہماری بیوی پہ, ہمارے جتنے بھی عزیز و اقربا ہیں ان کو ارد گرد ہم دیکھیں تو نعمتیں ہم وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, کہ تم اگر گننا چاہو تو میری نعمتوں کو گن ہی نہیں سکتے. تو اتنی نعمتیں عطا فرمانے والے رب کا شکر ادا کرنے کی تو لمٹ ہی کوئی نہیں ہے, جتنا بھی شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. جی آپ دیکھ رہے تھے فرام پاکستان, دیکھتے رہیے ہمارے ساتھ پورے 30 رمضان مبارک.